अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स एंड वेलकम टू अबाबील यूट्यूब चैनल। दोस्तों, कमांडो किसी भी आर्मी के लिए बहुत ज़्यादा अहमियत का हामिल होता है, जो कि एक आम फौजी से कहीं ज़्यादा ताकतवर और वेल ट्रेंड होता है। कमांडो वो मिशन सरअंजाम देता है जो कि आम फौज नहीं कर सकती। पाकिस्तान में कमांडो फोर्स का नाम SSG है, यानी स्पेशल सर्विस ग्रुप। कमांडो की ट्रेनिंग दुनिया की सबसे मुश्किल और ख़तरनाक ट्रेनिंग समझी जाती है, जिसके लिए हड्डियों की मजबूती के साथ असाब और अरादों की मजबूती भी ज़रूरी है। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि SSG को किस तरह ज्वाइन किया जा सकता है और SSG की ट्रेनिंग में क्या कुछ होता है, और ऐसी बातें भी आपको पता चलेंगी जो आपने ज़िंदगी में कभी ना सुनी हो। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, दफ़ाई इल्म में इजाफ़ा होगा। दोस्तों, SSG के लिए जो सबसे पहली रिक्वायरमेंट है वो ये है कि आपका फ़ौजी होना ज़रूरी है। SSG आर्मी से ही बंदे चुनती है, सिविल लोगों से SSG का कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपका ताल्लुक़ आर्मी के किसी भी यूनिट से हो, आप SSG ज्वाइन कर सकते हैं। रूल्स के मुताबिक आपकी आर्मी सर्विस 5 साल हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन आजकल 2 से 3 साल की सर्विस वाला भी अप्लाई कर सकता है। ये भी ज़हन नशीन कर लें कि आप खुद अपनी मर्ज़ी से जब चाहें अप्लाई नहीं कर सकते। जब SSG की वैकेंसी आती है तो SSG की टीमें हर यूनिट का चक्कर लगाती हैं और आपको मोटिवेट करती हैं। SSG में जाने की सबसे बड़ी शर्त यह है कि आप अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से SSG में जाना चाह रहे हैं, ना कि किसी ऑफिसर या सीनियर के कहने पर। आपकी हामी भर लेने के बाद आपका फिटनेस टेस्ट होता है, जो कि एक फ़ौजी के लिए मामूली बात है। इस फिज़िकल टेस्ट में 1 मिनट में 40 पुशअप्स, 1 मिनट में 40 सिटअप्स और 7.5 मिनट में 1.5 मील की रनिंग होती है। इसको पास कर लेने के बाद मेडिकल टेस्ट और सिक्योरिटी क्लियरेंस देखी जाती है। दोस्तों, आपको एक फ्री टिप भी दे देता हूँ। हर इंसान को अपना पता होता है कि उसमें कितनी कुव्वत बर्दाश्त है और उसकी हड्डियाँ कितनी मजबूत हैं। अगर आपको लगता है कि आपकी हड्डियाँ ज़्यादा मार नहीं झेल सकती तो SSG में जाने का सोचिए भी मत, क्योंकि ये कमांडो की ट्रेनिंग है, कोई आम ट्रेनिंग नहीं है। खैर, सिलेक्शन के बाद आपको ट्रेनिंग के लिए KPK में चिराट सेंटर में भेजा जाता है। ट्रेनिंग सेंटर के अंदर इंटर होते ही आपको कहा जाता है कि सामान गेट पर रख दो और फ्रंट रोल शुरू कर दो, चाहे आपने कॉटन का या लट्ठे का सूट क्यों ना पहना हो। दोस्तों, जैसे ही दिन गुजरते जाएंगे ट्रेनिंग मुश्किल से मुश्किल होती जाएगी, और आगे की कहानी जो मैं बताने वाला हूँ वो ना किसी किताब में लिखी हुई है, ना किसी आर्टिकल में। दोस्तों, आपको मजबूत बनाने के लिए आपको बोरी में बंद करके जो छितरोल की जाती है वो नाकाबिले बयान है, और तब तक ये छितरोल की जाती है जब तक आपकी बस ना हो जाए, जब तक आप निढाल ना हो जाएं। आप जितना ज़्यादा रोएंगे और चीखेंगे, छितरोल उतनी ही तेज़ होती जाएगी। अगर आप चाहते हैं कि मार कम खाएं तो आप चुप करके मार खाएं और थोड़ी देर तक बेहोश होने का नाटक कर लें, तो आपको छोड़ दिया जाएगा। इस मार कुटाई का मकसद ये है, अगर आप दुश्मन के हाथ लगते हैं तो आप मार बर्दाश्त कर सकें। एक मरहले में आपको पैराशूट ट्रेनिंग स्कूल ले जाया जाता है। ये 1 महीने की ट्रेनिंग होती है, जहां आपको जहाज़ या हेलीकॉप्टर से काफ़ी ऊंचाई से जंप लगवाई जाती है। बुनियादी चीज़ें सिखाने के बाद आपकी पहली जंप बहुत ही डेयरिंग होती है और आपको लगता है कि मैं मर जाऊंगा, लेकिन यकीन माने ट्रेनिंग में आज तक कोई नहीं मरा। आपकी पहली जंप के लिए आर्मी कुछ इस तरह तुमहीद बांधती है, आपको 2 दिन तो जहाज़ से या हेलीकॉप्टर से घुमा फिरा कर वापस ले आते हैं, मगर तीसरे दिन आपको पैराशूट समेत धक्का दे दिया जाता है। रिक्रूट के ज़हन में यही होता है कि पैराशूट नहीं खुलेगा, लेकिन पैराशूट खुलता है और एक्स्ट्रा पैराशूट भी साथ ही होता है। पहली जंप के बाद दूसरी, फिर तीसरी, और फिर आपको मज़ा आने लग जाता है। ट्रेनिंग का एक और हिस्सा जो सब्र आजमा होता है वो एक शहर से दूसरे शहर तक पैदल सफ़र करना होता है। ये सफ़र पेशावर से चिराट तक होता है, जो कि तकरीबन 70 किलोमीटर तक बनता है। ये सफ़र आपने 30 किलोग्राम मिलिट्री गियर के साथ तय करना होता है। इसके अलावा 36 मील का सफ़र 12 घंटे में अलहदा है। आर्मी रूल की खिलाफ वर्जी करने पर आपकी दौड़ बढ़ा दी जाती है और सज़ाएं भी दी जाती हैं।
آپ کو اسپیشل ویپن ٹریننگ، کراٹے، جوڈو وغیرہ بھی سکھائے جاتے ہیں۔ ریکروٹ کو سروائیول سکل ٹریننگ بھی دی جاتی ہے، جس میں آپ کو سانپ کھانا اور کچا گوشت کھانا اور دانتوں سے مرغی، خرگوش وغیرہ کو ذبح کر کے کھانا سکھایا جاتا ہے۔ SSG ٹریننگ میں ایک بڑا دلچسپ اور خطرناک مرحلہ بھی آتا ہے جب آپ کو ایک خطرناک کتے کے منہ سے ہڈی چھیننی پڑتی ہے۔ یہ بھی بہت مشکل مرحلہ ہوتا ہے۔ اس ٹیسٹ کا مقصد آپ کو بتایا جاتا ہے کہ آپ ہر ناممکن کام کو ممکن کر سکتے ہیں۔ پھر ایک میپ نیویگیشن کا مرحلہ آتا ہے، جس میں بنیادی چیزیں سکھانے کے بعد آپ کو ویران جنگل میں تنہا چھوڑ دیا جاتا ہے، جہاں سے آپ نے مطلوبہ جگہ پر ٹائم پر پہنچنا ہوتا ہے۔ میپ نیویگیشن میں آپ کو نارتھ سائڈ کا معلوم ہونا ضروری ہے۔ اگر آپ کو نارتھ کا پتہ چل جائے تو آپ کو اپنی چاروں سمتوں کا پتہ چل جائے گا، پر جنگل میں آپ کو نارتھ کا کیسے پتہ چلے گا؟ یہی چیز تو سکھائی جاتی ہے۔ جنگل میں اگر آپ کو سورج نظر آ رہا ہے تو سورج سے پتہ چلے گا، اگر رات ہے تو چاند سے، اگر چاند نہیں نکلا تو ستاروں سے۔ دوستو، یہ وہی ستارے ہیں جسے ہم دب اکبر کہتے ہیں، جسے ہم نے 9ویں 10ویں کی کلاس میں پڑھا تھا۔ اگر ستارے نظر نہیں آ رہے تو آس پاس قبر ہے تو قبر سے پتہ چل جائے گا، اگر قبر نہیں ہے تو آپ کو جنگل میں موجود کسی درخت کے پھل سے پتہ چل جائے گا، اور اگر پھل بھی نظر نہیں آتا تو آپ کسی جوہڑ کے پانی پر کسی درخت کا پتہ رکھ کر اس پتے کے اوپر سوئی یا کوئی باریک لوہے کی چیز رکھیں تو آپ کو نارتھ کا پتہ چل جائے گا۔ غرض یہ کہ آپ کو نارتھ کا پتہ ہونا چاہیے۔ اس نارتھ والی کہانی پر الگ سے ویڈیو بن سکتی ہے اگر آپ لوگ چاہیں تو اس مرحلے کے علاوہ ایک اور خطرناک ٹریننگ مرحلہ آتا ہے، جس سے مجھے تو کم از کم بہت زیادہ ڈر لگتا ہے۔ سوچ کر ہی رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور اس ڈر کا احساس اسی کو ہو سکتا ہے جس نے کبھی ڈیم کو اپنی آنکھوں سے براہ راست دیکھا ہو۔ دوستو، یہ مرحلہ تیراکی کا ہے۔ فل آرمی یونیفارم میں G3 رائفل سمیت آپ کو ڈیم کے کھڑے پانی میں پھینک دیا جاتا ہے۔ دوستو، یہ ڈیم تربیلا ڈیم ہے۔ یاد رہے کہ کھڑے پانی میں تیرنا مشکل ہوتا ہے، اور اوپر سے اتنے سارے وزن کے ساتھ آپ کو پانی میں کافی گھنٹے گزارنے پڑتے ہیں، اور ایک وقت ایسا بھی آتا ہے جب آپ کے ہاتھ باندھ کر آپ کو پانی میں پھینک دیا جاتا ہے۔ یاد رہے کہ SSG کی ٹریننگ 6 مہینے کی ہوتی ہے، اور اگر آپ دل ہار بیٹھے ہیں، آپ نے گیو اپ کر دیا ہے، تو آپ سے زبردستی نہیں کی جاتی، بلکہ آپ کو روٹیاں بنانے پر لگا دیا جاتا ہے اور 6 مہینے بعد یونٹ میں واپس بھیج دیا جاتا ہے۔ SSG میں آپ کی قسمت کا اچھا ہونا بھی ضروری ہے۔ اگر فائنل پریڈ ڈے سے پہلے ریہرسل میں بھی آپ کا بازو یا پاؤں فریکچر ہو جاتا ہے تو آپ کمانڈو کا بیج حاصل نہیں کر پائیں گے، اور ایسا کئی لوگوں کے ساتھ ہوا بھی ہے۔ آپ کی ہڈی تو جڑ جائے گی، لیکن آپ بہت روئیں گے کہ آپ کے 6 ماہ کی محنت ضائع ہو گئی ہے۔ اس لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ ہڈی کا مضبوط ہونا ضروری ہے۔ دوستو، یہی لیول ہے کمانڈو بننے کے لیے۔ جب آپ کمانڈو بن جاتے ہیں تو آپ اپنے آپ کو جن سمجھنے لگ جاتے ہیں۔ اتنی طاقت اور پھرتی آ جاتی ہے کہ آپ کے لب پر عدیم ہاشمی کا یہ شعر جاری ہوتا ہے: میں فہامت نہ سکھا جبر نارواں سے مجھے، میں سربکف ہوں لڑا دے کسی بلاں سے مجھے۔ دوستو، کمانڈو بننے کے بعد آپ کی لائف یکسر چینج ہو جاتی ہے۔ آپ کی یونٹ تبدیل، ڈیوٹی تبدیل، آپ کی تنخواہ بڑھا دی جاتی ہے، آرمی کے تھرو باہر کے ملک جانے کے چانسز بڑھ جاتے ہیں، آپ کو اسپیشل ڈیوٹی، اسپیشل کھانا دیا جاتا ہے، آپ کو اسپیشل آپریشن کے لیے بھی بلایا جاتا ہے، اور اگر آپ ISI میں چلے جائیں تو اسپیشل مشن پر بھی بھیج دیا جاتا ہے۔ دوستو، SSG کی ٹریننگ اس سے کئی گنا زیادہ خطرناک ہے جتنی میں نے بتائی ہے، لیکن اس کو کرنے کے بعد آپ کے پاؤں آسمان پر رہتے ہیں، آپ بلاں بن جاتے ہو اور اکیلے کئی بندوں سے لڑ سکتے ہو۔ دوستو، اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ ISI کو کیسے جوائن کیا جاتا ہے تو ڈسکرپشن میں موجود لنک پر ضرور جائیے گا، اور اگر آپ مزید SSG کے مشنز اور یونٹس وغیرہ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔